سبحان اللہ ماشاءاللہ جناب اشرف علی قادری صاحب اپنی مخصوص رنگ میں رہتے ہوئے حاضر پیش کر رہے تھے. اللہ کے فضل و گزار میں مزید برکت عطا فرمائے. آئیے میزبان ثنا خان محترم نام غلام صابر ساقی صاحب سے گزارش کر رہا ہوں وہ تشریف لائیں اور نعت پاک کی نشان پیش فرمائیں. آپ محبت سے بولیں گے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. صلی اللہ علیہ یا وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا، ان کے انداز کرم ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا، ان کے انداز کرم ان پہ وہ آنا دل کا. آئے وہ وقت وہ باتیں وہ زمانہ دل کا. آئے وہ وقت نہ سنا اس نے توجہ سے فسانہ دل کا، نہ سنا اس نے توجہ سے فسانہ دل کا. عمر گزری ہے، عمر گزری ہے مگر درد نہ جانا دل کا. عمر گزری وہ بھی اپنے نہ ہوئے اور دل بھی گیا ہاتھوں سے. وہ بھی اپنے نہ ہوئے اور دل بھی گیا ہاتھوں سے. ایسے آنے سے، ایسے آنے سے تو بہتر تھا نہ آنا دل کا. ایسے آنے ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم کی قسم. کیا بات ہے، سبحان اللہ. ان کی محفل میں نصیر ان کے تبسم
कसम देखते रह गए हम हाथ से जाना दिल का उनके अंदाज़े करम सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। जनाब गुलाम साबिक साकी साहब हाजिरी पेश कर रहे थे और आपको माशाअल्लाह नज़र आ रहा है जैसे सुन रहे थे। थकावटें माशाअल्लाह सबको होनी भी चाहिए, काफ़ी वक्त हो गया है, लेकिन गल है कि जितने भी मेहमान तुसी माशाअल्लाह बुलाए सी महफिल पाक विच अजमत साबरी साहब को अलावा सारे तशरीफ ले आए ने। महफिल तकीर तो शुरू हुई और साकी साहब मेज़बान ने माशाअल्लाह हुज़ूर दी बारगाह विच हाज़री पेश की थी। हाकिम साहब भी हुक्म फरमाया है और मेरी भी ख्वाहिश है कि इश्तिहार दे विच मियां मज़हर अब्बास काठिया साहब का भी इसमें ग्रामी तुसी पढ़िया होना कि अपने इलाके दी माशाअल्लाह बड़े अच्छे सनाखान ने और शायर भी ने माशाअल्लाह तशरीफ ले आएंगे, हुज़ूर दी बारगाह विच हाज़री पेश करेंगे। उन्हां दे नात पाक दे 2-4 अशार से सुनांगे इंशाअल्लाह ते उस तो बाद असी हाकिम साहब को समात करना है। मैं किबला मार मज़हर अब्बास काठिया साहब को गुजारिश करांगा जिथे भी ने मेरी गल अगर आवाज़ पहुँच रही है तो मेहरबानी फरमान ते सरकार की बारगाह विच हाज़री जिहड़ी है वो पेश फरमान और इंशाअल्लाह इन्हां तो फौरन बाद नात को शायर जनाब अहमद अली हाकिम साहब माशाअल्लाह सामने बैठे साहब ओ माशाअल्लाह तशरीफ ले आ रहे हैं अपनी हाज़री पेश करने के ना तो फौरन बाद इंशाअल्लाह आलम इस्लाम के अजीम नात को शायर जनाब अहमद अली हाकिम साहब हुज़ूर की बारगाह में हाज़री पेश करेंगे। उसी मोहब्बत नाल बोलो नारे तकबीर। चलो एक कथा समात फरमाओ फिर मार साहब भी पहुँच जाएंगे और इन्हीं के लिए दिन और इन्हीं के लिए रातें हैं। जिस घर की बात करने लगा हूँ आप तवज्जो करेंगे। इन्हीं के लिए दिन और इन्हीं के लिए रातें हैं, कैसी कैसी तेरी खिदमत के लिए रातें हैं। इन्हीं के लिए दिन और इन्हीं के लिए रातें हैं, कैसी कैसी तेरी खिदमत के लिए रातें हैं। अर्श से आते हैं जबरील झुलाने झूला, सच तो ये है कि बड़े घर की बड़ी बातें हैं। अर्श से आते हैं जबरील झुलाने झूला, सच तो ये है कि बड़े घर की बड़ी बातें हैं। आइए इस बात करते हैं आलम इस्लाम के महनाज सना खान मोहतरम जनाब मार मज़हर अब्बास काठिया साहब माशाअल्लाह। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। हज़रत गिरामी चूँकि वक्त काफ़ी गुजर गया है और तुसी असी सारे मुंतज़िर भाई अहमद अली हाकिम दे और वक्त का तकाज़ा भी सी उन्होंने सुनिया जाता, लेकिन सारिया गल्लां तो मद्देनज़र रख के इन्हां दा हुक्म मैं चंद इशार पेश करांगा। मोहब्बत नाल ज़ौक़ नाल दुरूद पाक पढ़ो, कोई ज़बान खामोश ना रहे। सल्लल्लाहु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या कलाम दे मौला अली मौला की वजह दो इशार पेश करांगा। मोहम्मद तू गमकार कौन वद मोहम्मद तू गमकार
ود محمد تو غمخوار کون توجہ کرنا اسی ایک باری بولو سبحان اللہ نے حسن سید حدیث سانچیا توجہ کرنے میرے نے حسن سید حدیث سانچیا اناباد جاتے دا سردار کونے اناباد جاتے دا سردار کونے ود کے محمد تو غمخوار کونے اور میرے لب چپ نے اشارے کردا میرے لب چپ نے اشارے نہیں کردا وفا تو پوچھ لو وفادار کون ود کے محمد تو غمخوار کون اور آخر دے وچ دو اشعار مولا علی دی بارگاہ وچ پیش کراں گا جڑا ذکر علی سننا چاہتا ہے وہ ایک بار محبت نال درود پاک پڑھے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ علی ورگا زمانے تے کوئی پیر کامنو حاکم صاحب انہاں دا کلام کئی نعت خانہ نے پڑھیا کئی مجمعہ پڑھیا گیا اور پڑھیا بھی جا رہا تے شیر تے پہلے مصرے تے ایک گال دی ختم ہو گئی تے کوئی ذوق نال بولو سبحان اللہ علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکامنو علی وجد محمد دا کوئی پیر وکامنو علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکامنو اچھی ذات علی دیئے کائنات علی دیئے علی جتنی کسی دیئے جاگیر وکامنو علی ورگا زمانے تے کوئی پیر وکامنو اپنی حاضری دا آخری شعر جڑا ذکر علی سن کے خوش ہوئے ہو بولے سبحان اللہ باقی نہیں صورت جی کوئی تصویر بکا میں
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کہتے ہیں مار مزن آباز کا کیا صاحب حاضر پیش فرما رہے تھے علی ورگا زمانے کے کوئی پیر بھی قابل ہو. انہی الفاظ کے ساتھ میں